अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। दोस्तों, हमारा उन्वान जो चल रहा है इंशाअल्लाह ताला वो है सिरातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब दोस्तों शुरुआत करते हैं। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। तो दोस्तों, इससे पहले के पार्ट 7 में हम लोग देखे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहली वही आई और उसके बाद फिर थोड़ा सा गैप हुआ, फिर दूसरी वही आई, फिर उसके बाद सूरह मुदस्सिर की 5 आयतें नाजिल हुई। फिर उसके बाद दोस्तों अल्लाह ताला हुक्म दिए कि आप अल्लाह ताला की किबराई बयान करें, आयतें पढ़ के लोगों को दीन की तरफ मुतवज्जो करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरे तरीके से नबूवत हासिल हो गई। फिर मक्का का जो माहौल था दोस्तों, मक्का में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 13 साल गुजारने वाले हैं। जो वाक़यात होते हैं इंशाअल्लाह ताला अजीज़ मैं आपके सामने आप लोगों के सामने बयान करूँगा इंशाअल्लाह ताला। पूरे 13 साल मक्का में रहेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर उसके बाद 10 साल मदीने में रहेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के लोगों को अच्छी तरह जानते थे कि वो कुफ्र और शिरक में कैसे मुब्तला है, और कुरैश के कबीले वालों को दीन इब्राहिम में उनको भी धक्का नहीं लगना। फिर वो बड़ी चालाकी से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन का काम कर रहे थे, दीन की दावत दे रहे थे लोगों को। बड़ा ही चैलेंज का दौर था। पहली जो शरीयत का जो काम शुरुआत करे, उन्होंने पहला जो इस दीन का काम करे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपने घर से करे। ख़वातीन में से एक थे, तो ख़वातीन में से वो थे खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। अल्लाह ताला जिसको पहला इस्लाम पहुंचाना चाहते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए, वो पहली खातून थी खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। तो अपने घर से स्टार्ट किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन को फैलाने का। दूसरे इस्लाम कबूल करने वाले जो थे मर्दों में, उनके दोस्त, उनके खासम खास दोस्त और होने वाले ससुर और चहीते दोस्त, वो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनके साथ हमेशा रहा करते थे और उनके साथ कारोबारी दोस्ती थी और उनके साथ वक्त ज़्यादा गुजारते थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तीसरी दावत थी बच्चों में अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो दोस्तों, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब 10 साल के थे तो उनके अखलाक बहुत अच्छे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहा करते थे। अब हमारे बच्चों को भी हम कुरान की तालीम दें और हदीस की तालीम दें, नमाज के आदाब सिखाएं और छोटे बड़ों से कैसे बात करना है वो अदब सिखाएं। और हमारे आजकल के बच्चे तो उम्र रहती है दोस्तों खेलने कूदने में लगा देते हैं। तो दोस्तों देखिए, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब 10 साल की उम्र में इस्लाम कबूल करे तो उनके अखलाक, उनसे ये सबक लेना चाहिए कि उनसे हम ये सबक लेना चाहिए कि हम भी कुरान पढ़ें, नमाज पढ़ें और हदीसें पढ़ें, कि जैसे अखलाक वाले बने। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम भी अपने बच्चों को ताकीद कराएंगे इंशाअल्लाह ताला, अपने बच्चों को कुरान और नमाज और हदीस और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें और एक अल्लाह की इबादत सिखाएं और कि दीन और इस्लाम क्या चीज़ है। तो दोस्तों, चौथे वो शख्स थे जिन्होंने इस्लाम कबूल किया उसी दिन सूरह मुदस्सिर जिस दिन नाजिल हुई थी, ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो दोस्तों, ये चौथे शख्स थे, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद गुलाम थे, ज़ैद बिन हारिस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। दोस्तों, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की बेटी आसमा बिनते अबू बकर, उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया। तो दोस्तों, ऐसे ही करते करते अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने घर से इस्लाम को स्टार्ट किया, फिर दीन की दावत दी, फिर उसके बाद अपने आसपास पड़ोसियों को दीन की दावत दी, फिर उसके बाद जो भी उनके दोस्त अहबाब थे अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के, उनको दावत दी दीन की। जहाँ भी वो बिज़नेस के सिलसिले में जाया करते थे हर किसी को दावत दिया करते थे, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकीद थी दूसरों तक पहुँचाना। उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उन्होंने भी इस्लाम को कबूल कर लिया, उन्होंने भी दीन की दावत कबूल कर लिया और भी अपने घर से और अपने रिश्तेदारों से और अपने आसपास पड़ोसियों से वो भी दीन का काम करने लगे। देखते ही देखते 3 साल गुजर गए दोस्तों। 3 साल तक ज़ोरों शोरों से इस्लाम को कबूल करने लगे लोग, अरे लोग दीन की दावत फैलाने लगे। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और सारे लोग
دین کی دعوت پھیلانے لگے، گھر گھر جا کر کہنے لگے، بولنے لگے، دین کا کام کرنے لگے۔ تو دوستوں 3 سال ایسے ہی گزر جاتے ہیں تو ہر گھر گھر میں اسلام پہنچ جاتا ہے اور مکہ کے وادیوں میں دین پھیل جاتا ہے۔ تو دوستوں پھر کچھ دن ایسے ہی گزر گئے، یا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پھر آیتیں نازل ہوئی، سورہ شعراء نازل ہوا۔ پھر اس کے بعد دوستوں پھر کچھ دن گزرتے گئے، آیتیں نازل ہوتے گئی، اور اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام آئے۔ آنے کے بعد وضو کا طریقہ بتایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سارے لوگوں کو بتانے لگے، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، علی بن طالب، زید بن حارث، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا، سارے جنوں کو بتانے لگے، وضو کا طریقہ بتانے لگے۔ دوستوں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو نماز چل رہی تھی وہ صبح 2 رکعت اور شام میں 2 رکعت، بس اتنی ہی تھی۔ نمازیں نہیں ملی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو صبح 2 رکعت پڑھا کرتے تھے اور شام میں 2 رکعت پڑھا کرتے تھے۔ تو دوستوں یہ کام جاری اور ساری رہا، سارے لوگ مل کر دین کی دعوت دینے لگے۔ تو دوستوں مکہ کے وادیوں میں کھلے عام نماز نہیں پڑھتے تھے لوگ۔ جبرائیل علیہ السلام وضو کا طریقہ بتا چکے تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں تک پہنچا چکے تھے۔ پھر اس کے بعد لوگ خوشی خوشی صبح 2 رکعت اور شام میں 2 رکعت نمازیں پڑھنے لگے اور خوشی وضو کرنے لگے اور خوشی سے نماز پڑھنے لگے بہت، اور لوگ چھپ چھپاتے پڑھتے تھے، یعنی مکہ کی کئی جھاڑیوں کے پیچھے پڑھا کرتے تھے اور گھروں میں اپنے نماز پڑھا کرتے تھے، یعنی کہ نماز کھلے عام نہیں پڑھا کرتے تھے، کعبہ شریف کے پاس جا کر نہیں پڑھا کرتے تھے، کیونکہ تب اعلان نہیں ہوا تھا کہ کھلے عام نماز پڑھنے کا۔ تو دوستوں ڈر کے نماز پڑھا کرتے تھے، اور کیونکہ مشرکان مکہ اگر ان کو دیکھ لیں گے نماز پڑھتے ہوئے تو کہیں وہ اسلام کے خلاف کچھ کر نہ بیٹھے، تو اس لیے ڈر کر گھروں میں پڑھا کرتے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قریش کے قبیلے والوں کو بلایا ایک دن اپنے گھر پر، تو بنو مطلب اور بنو ہاشم 2 قبیلے والوں کو بلا کر 40 سے 45 لوگ تھے جو قریش کے قبیلے والے تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرے، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی بہت ساری تعریف کرے، پھر اس کے بعد آیتوں کا ذکر کرے، پھر اس کے بعد شرک کیا ہے، کفر کیا ہے وہ بتانے لگے اور لوگوں کو اچھی طریقے سے سمجھانے لگے، اور ایک اللہ کی عبادت کرو بول کر ان کو بولنے لگے۔ وہ ان لوگوں کو بولنے لگے، کہنے لگے جب تم رات میں سوتے ہو صبح جیسے اٹھتے ہو، ایک دن آپ لوگوں کو موت آئے گی، پھر وہ موت آنے کے بعد آپ کا حساب و کتاب ہوگا۔ جو ایک اللہ کی عبادت کرے گا وہ جنت میں جائے گا، جو ایک اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کی عبادت کرے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ تو لوگوں کو یہ سب بتانے لگے۔ قریش کے قبیلے والوں کو جب یہ بولتے ہیں، ساری باتیں بیان کرتے ہیں، اور بیان کرنے کے بعد محفل میں ابو لہب بھی رہتا ہے۔ ابو لہب اٹھ کر کھڑے ہو کر بولتا ہے کہ اپنے بھتیجے کا ہاتھ پکڑ لو، ایسا نہ ہو کہ مکہ کے سارے لوگ ہمارے دشمن ہو جائیں گے۔ تو ابو لہب یہ کہتا ہے کہ لوگ دین ابراہیم پر چل رہے ہیں، یعنی طواف کر رہے ہیں، حج کر رہے ہیں، عمرہ کر رہے ہیں، سارے لوگوں کو ابھی پتہ نہیں تھا کہ ابو لہب بول دیتا ہے کہ بھتیجے کا ہاتھ پکڑ لو، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ لو، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ سارے مکہ کے لوگ یعنی دوسرے قبیلے والے ہمارے دشمن ہو جائیں، لڑائی نہ ہو جائے، تو اختلاف نہ ہو جائے۔ تو ابو لہب کہتا ہے، اس محفل میں ابو طالب بھی رہتے ہیں، ابو طالب نے اٹھ کر کہنے لگے کہ ابو لہب کی باتیں مت سنیے، اے میرے بھتیجے، میں تمہارا سپورٹ کرتا ہوں، میں تمہیں سپورٹ دیتا ہوں اور میں تمہارے ہر جگہ ساتھ میں رہوں گا۔ ابو طالب نے کہا، ابو طالب نے یہ بھی کہا کہ میں دین ابراہیم کو نہیں چھوڑوں گا، جو میرے باپ دادا کیے تھے میں وہی کروں گا۔ ابو طالب نے ایسا کہا۔ ابو لہب نے مخالف کرنا شروع کر دیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف۔ ابو طالب نے سپورٹ کا اعلان کر دیا۔ پھر اس کے بعد دوستوں پھر وہ محفل ختم ہوئی، پھر اس کے بعد دوسرا پلان بنائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، پھر وہ آگے صفا پہاڑی پر کھڑے ہو کر دین کو عام کرنے لگے، یعنی دین کی دعوت دینے لگے۔ تو دوستوں مکہ میں آگے کیا ہوا، ان کے کون کون دشمن ہوئے اور کون کون ان کو گالیاں دیے، کون کون ان کو برا بلا کہا، کے بعد کے ویڈیو میں ہم ہر چیز جانیں گے دوستوں، مکہ کے حالات، مکہ کے لوگ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی دعوت۔ تو دوستوں اگلے ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ عزیز بتائیں گے، تب تک ہمارے چینل پر بنے رہیے، ہمارے چینل کو سپورٹ کریے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، اس ویڈیو کو لائک کریے اور شیئر کریے، دوستوں میں شیئر کریے۔
تو دوستوں چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اس ویڈیو کو ہم اینڈ کرتے ہیں یہاں پر. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. مع السلامہ.